मोहतरम सामीन अस्सलामु अलैकुम। चेहरे और जिल्द की खूबसूरती के लिए कारआमद नुस्खे। एक अदद सुर्ख पका हुआ टमाटर लेकर इसके 2 टुकड़े कर लें और चेहरे पर अच्छी तरह रगड़ें। 15 मिनट बाद चेहरा धो लें। चेहरे की रंगत निखर आएगी। दूध में बादाम रगड़ कर लई सी बना लें। इस लई को चेहरे पर मलने से आपकी रंगत निखर आएगी। जौ का आटा, सौंफ, खरबूजे के बीज और संतरे के छिलके हम वजन लेकर अच्छी तरह पीस लें। इस सफूफ को सुबह शाम चेहरे पर मलने से चंद ही रोज में चेहरा निखरा निखरा नजर आएगा। गेहूं का आटा और बेसन आध आध पाव, संतरे के छिलके 1 छिटाक और 1 तोला यानी 12 ग्राम संदल, इन तमाम अज्जा को बारीक पीस लें और रोजाना रात को सोने से पहले दूध में शामिल करके चेहरे पर लगाएं। चंद ही रोज में चेहरा सुर्ख और शादाब हो जाएगा। अगर चेहरे पर कबल अज वक्त झुर्रियां नमूदार होने लगें तो 1 अदद देसी अंडे की जर्दी अलग निकाल दें और सिर्फ सफ़ेदी लें। इसे फेंटें और इसमें 1 चमचा खालिस शहद का मिला लीजिए। 15 मिनट तक लगा रहने के बाद चेहरा नीम गर्म पानी से धोइए और इसके बाद ठंडे पानी के छींटे मारिए। अब चेहरा तौलिए की मदद से खुश्क कर लीजिए। ये अमल चेहरे की मुर्दा जिल्द को और झुर्रियों को खत्म कर देता है। ये बताया गया टोटका कदरे तवील है, इसलिए मसरूफ जिंदगी गुजारने वाली खवातीन के लिए काबिले अमल नहीं। ऐसी खवातीन को चाहिए कि अंडे की सफेदी को रुई की मदद से चेहरे पर लगाएं और 15 मिनट बाद धो लें। झुर्रियां खत्म हो जाएंगी। दिन में 3 बार चेहरे पर नींबू के रस की मालिश करके आधे घंटे बाद धो लेने से चेहरे पर पड़ने वाली झुर्रियां और शिकनों की अफजाइश रुक जाती है। गेहूं का आटा और बेसन 1-1 छिटाक, थोड़ी सी हल्दी, संतरे के चंद खुश्क छिलके और थोड़ा सा सफेद संदल, तमाम अज्जा को बारीक पीस कर आमेजा बना लें और थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर हर रोज चेहरे पर मलें। चिकनाई के लिए दूध की बालाई इस्तेमाल की जा सकती है। चंद रोज लगातार इस अमल को करने से चेहरे की खूबसूरती में निखार और नुमाया इजाफा होगा। गेहूं का आटा और हल्दी हम वजन लेकर गाय के दूध में मिलाकर यकजान कर लें। इस आमेजे को उबटन की तरह चेहरे पर मलने से चंद ही दिनों में चेहरा निखर जाता है। अगर चेहरे पर स्याहियां नमूदार होने लगें तो टमाटर का रस मलने से चेहरा शादाब हो जाता है। इसके अलावा चेहरे के स्याह पड़ने की सूरत में चंद रोज तक इसे दूध से धोना भी मुफीद होता है। 1 अंडा खूब अच्छी तरह फेंट कर 1 तोला शहद और 1 तोला दूध में मिलाकर सुबह शाम चेहरे पर लगाएं। चेहरे की रंगत निखर आएगी। खुश्क मौसम में कच्चे दूध की बालाई से चेहरे की मालिश करें और आधे घंटे बाद धो लें। आपका चेहरा न सिर्फ खुश्क मौसम के मुज़र असरात से महफूज रहेगा बल्कि इसकी रंगत में नुमाया निखार भी रोनुमा होगा। चेहरे के मसामात बंद होने की सूरत में बारिश के पानी से चेहरा धोएं। बंद मसाम खुल जाएंगे। मूली के बीज बारीक पीस कर इनमें दूध की बालाई शामिल कर लें। रात सोने से पहले चेहरे पर लगाएं और सुबह किसी अच्छे साबुन से धो लें। चेहरे की मांद पड़ती हुई रंगत निखर जाएगी। खमीरी आटे से सुबह सवेरे चेहरा साफ करने से रंगत साफ हो जाती है। किसी तकरीब में शमूलियत से कुछ देर कबल अगर चेहरे पर कोई फिंसी वगैरह नमूदार हो जाए तो बर्फ का टुकड़ा साफ सुथरे कपड़े में लपेट कर थोड़ी देर के लिए इस पर रखें। इस तरह फिंसी दब जाएगी और कम अज कम 24 घंटे तक दोबारा नहीं फूटेगी। बाद अज़ां इसका कोई मुस्तकिल इलाज किया जा सकता है। चेहरे पर पड़ने वाले दागों से निजात हासिल करने के लिए जायफल को दूध में पीसकर चेहरे पर इसका गाढ़ा लेप करें। ताज़ा फलों का रस चेहरे पर मलने से चेहरा शादाब हो जाता है। मुल्तानी मट्टी, खीरे का रस और शहद का मास्क बनाकर चेहरे पर लगाने से चेहरे की तरोताजगी और निखार में इजाफा होता है।
ایک گلاس گرم دودھ میں ہر روز شہد خالص کے 2 چمچے ملا کر پینے سے چہرے کی رنگت نکھرتی ہے۔ سرسوں اور تل باریک پیس کر دودھ میں شامل کر کے رات کو سونے سے پہلے چہرے پر لگائیں، چہرے کا رنگ صاف ہو جائے گا۔ ناشتے سے پہلے 1 گلاس نیم گرم پانی میں لیموں کا رس ملا کر پینے سے رنگت نکھرتی ہے اور چہرے کی شادابی میں اضافہ ہوتا ہے۔ چند گرام بیسن میں تھوڑا سا دودھ، چند قطرے لیموں کا رس اور 1 چٹکی ہلدی ملا کر چہرہ دھو لیں۔ چند روز کے عمل سے آپ کا چہرہ چمک اٹھے گا۔ خربوزے کے بیج چھیل کر پانی میں پیس لیں اور چہرے پر لیپ کریں، چہرہ شاداب ہو جائے گا۔ آٹے کی بھوسی کو دودھ میں ملا کر کریم بنا لیں اور چہرے پر لگائیں، چہرہ کھل اٹھے گا۔ آدھا پاؤ دودھ گرم کر کے اس میں 2 عدد لیموں کا رس ڈال دیں۔ جب دودھ پھٹ جائے تو اس کا پانی الگ نکال کر کسی برتن یا شیشے کی بوتل میں محفوظ کر لیں۔ اس پانی میں ہم وزن گلاب کا عرق ملا کر چہرے پر لگائیں، چہرہ شاداب ہو جائے گا۔ دن میں 2 مرتبہ تازہ لیموں کے رس سے چہرے کی مالش کرنے اور آدھ گھنٹے بعد کسی اعلیٰ معیار کے صابن سے دھو لینے سے چہرے کی شکنوں سے نجات مل جاتی ہے۔ دودھ میں زیتون کا تیل ڈال کر پینے سے چہرے کی رنگت نکھر آتی ہے۔ آٹے کی بھوسی کو چھاچھ میں ملا کر 10 منٹ کے لیے چہرے اور گردن پر لگائیں، رنگت نکھر آئے گی۔ تازہ سنترے کے چھلکے چند روز سائے میں رکھ کر خشک کر لیں۔ اس کے بعد کسی برتن میں ڈال کر اتنا دودھ ڈالیں کہ چھلکے اچھی طرح بھیگ جائیں۔ 2 گھنٹے بعد انہیں دودھ میں ہی پیس لیں یا گرائنڈ کر لیں۔ یہ ایک اپٹن بن جائے گا۔ اسے ہر روز رات کو سونے سے پہلے چہرے، گردن اور ہاتھ پیروں پر لگائیں اور صبح کو کسی اچھی صابن سے دھو لیں۔ 3-4 روز تک یہ عمل کریں، جلد کی رنگت نکھر آئے گی۔ انڈے کی زردی اور زیتون کے تیل کا آمیزہ بنا کر چہرے پر لگانے سے چہرہ نرم و ملائم ہو جاتا ہے۔ شکر کے شربت میں لیموں کا رس ڈال کر پینے سے رنگ نکھر جاتا ہے۔ اگر چہرے پر گڑھے ہوں تو تھوڑی سی ملتانی مٹی لے کر اس میں عرق گلاب ڈالیں اور آمیزہ بنا لیں۔ اس آمیزے کا لیپ چہرے پر کریں اور 10-15 منٹ بعد تازہ پانی سے دھو لیں، گڑھے ختم ہو جائیں گے۔ ایسی خواتین جن کے چہرے پر، ماتھے پر، ناک کے نیچے بال ہوں، انہیں چاہیے کہ ایمونیا اور ہائیڈروجن پر آکسائڈ کا محلول بنا کر محفوظ کر لیں اور رات کو سونے سے پہلے روئی کے پھائے سے بالوں پر لگائیں۔ خشک ہونے پر پانی سے دھو لیں۔ ان غیر ضروری بالوں سے نجات مل جائے گی۔ چہرے کے بالوں سے نجات حاصل کرنے کے لیے کچے بیروں کو اچھی طرح پیس کر بالوں پر لگائیں، تھوڑی دیر بعد آرام سے اتار لیں۔ اس طرح بال بالکل ختم ہو جائیں گے۔ پودینے کی پتیاں ابال کر اس کے پانی کو کھلے منہ کے برتن میں تھوڑی دیر ٹھنڈی جگہ رکھ دیں اور روزانہ صبح سویرے اس کا 1/4 کپ پی لیں، رنگ سرخ و سفید ہو جائے گا۔ رات کو سونے سے پہلے زعفران میں زیتون کا تیل شامل کر کے چہرے پر ملنے سے سانولی رنگت بھی سرخ و سفید ہو جاتی ہے۔ کڑوے باداموں کو پانی میں رگڑ کر چہرے پر ملنے سے جلد کی رنگت نکھر آتی ہے اور چہرہ چمک اٹھتا ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں۔